अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज की वीडियो उस जंग के नाम, उस बर्बरियत के नाम, उस जुल्म के नाम जिसे 3 हफ्ते गुजर गए और इन 3 हफ्तों में जो क़यामत फ़लस्तीनियों पर टूटी है, वी कैन नॉट इवन इमेजिन। मैंने एक बिलबोर्ड देखा वेस्टर्न कंट्रीज़ में जिस पर लिखा था कि नो हैलोवीन दिस ईयर बिकॉज हॉरर इज़ रियल, हॉरर इज़ इज़राइल। आपको मेरी बात पे यकीन नहीं आ रहा? ये कुछ इमेजेस देखिए, आप यकीन जानिए कि इन इमेजेस को डाउनलोड करते हुए, इन इमेजेस को इंटरनेट पर सर्च करते हुए मेरा दिल फट रहा था, मुझे रोना आ रहा था वो तमाम पेन इमेजिन करके जो इस वक्त इजरायली फेस कर रहे हैं। ये छोटे छोटे मासूम बच्चे, वो हस्पतालों में हों या सफ़ेद कफन में लपेटे हों, कौन इनको दहशतगर्द कहेगा? कौन कहेगा कि ये इस जंग के ज़िम्मेदार हैं? क्या इज़राइल को ये नज़र नहीं आ रहा? क्या दुनिया को ये नज़र नहीं आ रहा? क्या वेस्टर्न कंट्रीज़ जो इज़राइल को सपोर्ट कर रही हैं, सलामती काउंसिल में जब भी फ़लस्तीनियों के हक़ के लिए आवाज़ बुलंद की जाती है, वीटो कर दिया जाता है, इज़राइल की गैर मशरूत सपोर्ट की जाती है, वो चाहे फंड्स की सूरत में हो, वो चाहे उनके साथ खड़े होने की सूरत में हो, वो चाहे उनको मिलिट्री सपोर्ट प्रोवाइड करने की सूरत में हो। इन तमाम तस्वीर में छोटे छोटे मासूम बच्चे ज़ख्मी हालत में मलबे तले दबे, हस्पताल में, हस्पताल के बेड के ऊपर किस तरह से अपने प्यारों के लिए रो रहे हैं। कोई अपनी माँ के लिए रो रहा है, कोई बच्चा अपने बाप के लिए रो रहा है, कोई अपनी फैमिली के लिए रो रहा है। ये वो छोटे छोटे बच्चे हैं जिनका कोई कसूर नहीं है, मुसलमान हैं और फ़लस्तीन में बुरी तरह से शहीद किए जा रहे हैं। फ़लस्तीन में बुरी तरह से उनके घरों को तोड़ा जा रहा है, उनकी ज़िंदगी को तबाह बर्बाद किया जा रहा है, उनकी नस्ल कुशी की जा रही है। और हम यहाँ बैठे इस बहस में पड़े हैं कि किसने शुरुआत की थी, कौन कसूरवार है और कौन कितना हिस्सा प्ले कर सकता है इस जंग को ख़त्म करने में। ये इमेज देखिए, आप यकीन जाने मैंने जब ये इमेज देखा कि एक हॉस्पिटल के बेड पर एक बहुत छोटी सी बच्ची जिसे डॉक्टर्स ट्रीट करने की कोशिश कर रहे हैं, मेरे सामने मुझे अपनी बच्ची नज़र आ गई। 9 माह की है और उसे ज़रा सी चोट लग जाए तो सब कुछ छोड़कर भागते हैं, हम पकड़ते हैं कि गिर गई है, चोट लग गई है। ये छोटे छोटे बच्चे अपने माँ बाप से महरूम हो रहे हैं, अपने ख़ानदान वालों से महरूम हो रहे हैं। किस तरह फ़लस्तीनी वहाँ अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं हम सोच भी नहीं सकते। इस वक्त के अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक तकरीबन 8,000 के करीब फ़लस्तीनी अपनी जान की बाजी हार चुके हैं, शहीद हो चुके हैं। वो जन्नत से देख रहे हैं कि उनको सपोर्ट कौन कर रहा है। क्या मुसलमान, चाहे वो कंट्रीज़ हैं या इंडिविजुअल लेवल पर हैं, उनके लिए खड़े हुए कि हमने अपनी आवाज़ बुलंद की, कि हमने अपना हिस्सा डाला उनकी इस तकलीफ़ में। इस वक्त लेटेस्ट सिचुएशन के मुताबिक 28 अक्टूबर को होने वाले अटैक के बाद, जिसे इज़राइल बड़े फ़ख्र से सेकंड स्टेज ऑफ वॉर कह रहा है, इज़राइली प्रेसिडेंट जिस पर लानत हो, वो ये कह रहा है कि इससे पहले कभी नहीं देखा होगा जो अटैक अब शुरू होने वाला है। गाज़ा की पट्टी पर जिस तरह से ट्रूप्स मार्च कर रही हैं और गाज़ा में मौजूद तमाम मुसलमान और फ़लस्तीनियों पर अटैक किया जा रहा है, उसकी स्टेज शुरू हो गई है। अब तक 7 अक्टूबर को शुरू होने वाली इस जंग के बाद से लेकर 8,000 के करीब फ़लस्तीनी जान की बाजी हार गए हैं, 8,000 फ़लस्तीनी शहीद हो गए। और आप इमेजिन कर सकते हैं कि करीबन इन 8,000 फ़लस्तीनियों में 3 से 3,500 बच्चे हैं, छोटे छोटे मासूम बच्चे जिनका किसी जंग से, किसी एजेंडे से, किसी नज़रिए से कोई लेना देना नहीं है, इसमें मारे जा रहे हैं। क्या अमेरिका को ये नज़र नहीं आ रहा? क्या यूके को ये नज़र नहीं आ रहा? क्या वो तमाम कंट्रीज़ जो सपोर्ट कर रही हैं इज़राइल की इस बर्बरियत में, उनको ये नज़र नहीं आ रहा कि ये छोटे छोटे मासूम बच्चे कोलैटरल डैमेज नहीं है, उन्हें कत्ल किया जा रहा है, उनको ज़िबा किया जा रहा है, जानबूझकर ये अटैक्स किए जा रहे हैं रेजिडेंशियल जगहों पर, हस्पतालों में, स्कूलों में, उन जगहों पर जहाँ पर लोगों ने पनाह ली हुई है। करीबन 6 से 7 लाख फ़लस्तीनी जो हैं वो इस वक्त अपने अपने घरों से बाहर हैं और जो घरों में हैं वो महफूज नहीं हैं, क्योंकि रेजिडेंशियल एरियाज़ पर मुसलसल एयर स्ट्राइक की जा रही है। इस वक्त वहाँ इज़राइल ने गाज़ा में मौजूद तमाम मुसलमानों, छोड़ दीजिए मुसलमानों, इंसानों, क्योंकि वहाँ क्रिश्चियंस भी हैं, वहाँ हर मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले लोग मौजूद हैं, और उन इंसानों के ऊपर
ज़िंदगी बंद कर दी है। ना उनके पास खाने के लिए कुछ खुराक मौजूद है, ना साफ़ पानी मौजूद है, अस्पतालों में मेडिसिन्स नहीं है, स्कूल्स और वो तमाम रेफ्यूजी कैंप्स जहाँ पर उन्होंने पनाह ली हुई है वो सेफ़ नहीं है। जो लोग अपने घरों में मौजूद हैं उनके घरों को मुसलसल एयर स्ट्राइक के ज़रिए तबाह किया जा रहा है, और अगले दिन रात को जब अटैक होता है तो अगले दिन मलबे के नीचे से उन तमाम शुहदा को निकालना जिनमें छोटे छोटे बच्चे भी मौजूद हैं। आप यकीन जानिए किस कदर दिल गुर्दे का काम है जो लोग वहाँ पर मौजूद हैं, वो चाहे मेडिकल हेल्प की सूरत में हो, वो चाहे प्रेस की सूरत में हो, जो मुसलसल दुनिया को इजराइल का मकरू चेहरा दिखा रहे हैं। 5th जनरेशन वॉर में इजराइल इन्फ्लुएंस कर रहा है उन तमाम प्लेटफॉर्म्स को जो पब्लिक आवाज़ बनते हैं, वो चाहे फेसबुक है, वो चाहे इंस्टाग्राम है, वो चाहे गूगल है, वो चाहे मुख्तलिफ मेन मीडिया हाउसेस हैं जिसमें BBC और CNN भी इंक्लूडेड है जो पार्शल रिपोर्टिंग कर रहा है। और अगर कोई इदारा अल जज़ीरा जैसा न्यूट्रल रिपोर्टिंग कर रहा है, फ़लस्तीन के हालो अहवाल दिखा रहा है, वहाँ पर तबाहकारियाँ दिखा रहा है, वहाँ पर जो हालात हैं उनको मेंशन कर रहा है, तो उसे धमकियाँ दी जाती हैं, अरब कंट्रीज़ पर प्रेशर डाला जाता है कि इस रिपोर्टिंग को बंद किया जाए। क्यों बंद किया जाए? क्यों ना दिखाया जाए कि किस तरह से ये तमाम इज़राइल, अमेरिका, UK, फ्रांस, वो तमाम कंट्रीज़ जो इज़राइल को सपोर्ट कर रही हैं, किस तरह से इंसानी हकूक़, इंटरनेशनल लॉज की धज्जियाँ बिखेर रहे हैं और कोई कुछ नहीं कर पा रहा। कैन यू इमेजिन कि फ़लस्तीन में फ्यूल नहीं है, हॉस्पिटल्स में लाइट के लिए जनरेटर चलाने के लिए फ्यूल मौजूद नहीं है, और आप सोचिए कि तमाम अरब कंट्रीज़ जो ऑयल रिच कंट्रीज़ हैं, दुनिया में फ्यूल प्रोवाइड करती हैं, वो अपने ही मुसलमान भाइयों के लिए फ्यूल प्रोवाइड नहीं कर पा रहे हैं। कैन यू इमेजिन द आयरनी कि इस वक्त फ़लस्तीन में जो माएँ अपने बच्चों को रो रही हैं, जो माएँ अपने शौहरों को रो रही हैं, वो किस तकलीफ़ में हैं, वो किस कर्ब में हैं। जो लोग बच गए हैं, जो रेफ्यूजीज़ कैंप में मौजूद हैं, उनके खाने के लिए वहाँ खुराक नहीं है, और UN की तरफ से इस्टेब्लिश फूड डेपो जो वहाँ पर फूड प्रोवाइड करने के लिए एक ऑर्गेनाइज तरीके से रखा गया है, उसके ऊपर लोग टूट पड़े। सोचिए, इमेजिन कि उन्होंने कितने दिनों से खाया नहीं होगा, कितने दिनों से वो अपने आंसू नहीं साफ़ कर पा रहे कि वो अपने प्यारों को रोएं, या जो मौजूद लोग हैं उन्हें प्रोटेक्ट करें, या अपनी ज़िंदगी को आगे बढ़ा सकें। ये इतनी तकलीफ़, इतना स्पेशली अगर मैं इस पिक्चर की बात करूं तो आप यकीन जानिए कि इसने मुझे रोने पर मजबूर कर दिया। ये एक छोटी सी बच्ची जो अपने पेरेंट्स के साथ उस घर में थी जिस पर इजराइल ने रात को अटैक किया। अब यकीन जानिए इस बच्ची में मुझे अपनी बच्ची नज़र आई कि हम इमेजिन नहीं कर सकते कि इस वक्त वहाँ पर जो सूरत हाल है, इस वक्त वहाँ पर छोटे छोटे बच्चों को जिस तरह से कत्ल किया जा रहा है। इस वीडियो को रिकॉर्ड करने का मकसद ये नहीं था कि मैं यहाँ बैठकर सिर्फ बात करती रहूँ, सिर्फ उस कर्ब को, उस जुल्म को, उस अजाब को बयान करूँ जिससे हमारे फ़लस्तीनी बहन भाई गुजर रहे हैं। छोटे छोटे बच्चे जिस तरह से हस्पताल लाए जा रहे हैं और अपनी ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में वो झूल रहे हैं, या इस दुनिया से जाकर जन्नत में बसेरा कर रहे हैं, कि हम जुल्म की इस पूरी कहानी में कहाँ खड़े थे, हमने किस तरह से सपोर्ट किया अपने मुसलमान बहन भाइयों को। ये छोटी छोटी चीज़ें भी मैटर करती हैं। आप यकीन जानिए कि हम किस तरह अल्लाह ताला को अपना चेहरा दिखाएंगे कि इतना जुल्म हो रहा था और हम खामोश रहे, हम अपनी कैपेसिटी में कुछ नहीं कर सके। वहाँ जाकर शायद हम उनके साथ ये जंग नहीं लड़ पाएंगे, हमारी कैपेसिटी इतनी नहीं है, हमारे पास रिसोर्सेज इतने नहीं हैं, लेकिन एटलीस्ट हम अपनी आवाज़ का सहारा तो ले सकते हैं, हम अपने प्लेटफॉर्म्स का सहारा तो ले सकते हैं, हम बार बार इस पूरी दुनिया के सामने खड़े हो सकते हैं फ़लस्तीन के हक़ में। वो चाहे फ़लस्तीनी झंडा लगाना हो, वो चाहे कोई एक सोशल मीडिया पर स्टोरी शेयर करना हो, पोस्ट लगाना हो, मुसलसल इस बारे बात करना हो, यकीन जानिए ये बहुत इम्पैक्ट डालता है। कम से कम आपका कॉन्शियस, आपका ज़मीर सेटिस्फाइड रहता है कि आप अपने तौर मैक्सिमम कोशिश कर रहे हैं उन फ़लस्तीनियों का साथ देने के लिए, बजाय इस बहस में पड़ने के कि बाइकआउट करने से क्या होगा, प्रोटेस्ट करने से क्या होगा, हम यहाँ पर बैठकर क्या कर सकते हैं, क्या हम अपनी आवाज़ बुलंद नहीं कर सकते, क्या हम गलत को गलत नहीं कह सकते, किस बात का डर है। अब देखिए दुनिया भर में इज़राइल की सपोर्ट के लिए बड़ी बड़ी सुपर पावर्स से लेकर इंडिविजुअल यहूदी तक खड़े हैं अपने अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को इस्तेमाल करते हुए। मैंने एक ज्यूइश
खातून को रोते हुए देखा کہ اسرائیلی جو ہیں وہ بالکل صحیح راستے پر ہیں اینڈ وی سپورٹ دیم، ہماری فیملیز کو ہاسٹیج بنایا ہوا ہے حماس نے، اور اس طرح کے تمام ایجنڈے کے اوپر جو ایک پری پلانڈ ایجنڈا ہے وہ کام کر رہی ہے. تو ہم مسلمان ہو کر، ہم درد دل رکھ کر کیوں نہیں بول پاتے فلسطینیوں کے لیے؟ مجھے ان تمام انٹلیکچوئلس کے اوپر بڑا افسوس ہے جو آج بھی اس بحث میں پڑے ہیں کہ ہمیں پروڈکٹس کو بائیکاٹ کرنا ہے یا نہیں کرنا. ہماری اپنی ملک میں بہت سی خرابیاں چل رہی ہیں، تو ہم کیوں کر فلسطین کے بارے میں بات کریں؟ او بھائی کیوں نہ کریں؟ کیوں آپ کا دل نہیں پسج رہا ان تمام ویڈیوز کو دیکھ کر، اس صورتحال کو دیکھ کر؟ کیسے آپ پالیٹکس اور فلسطین میں ہونے والی قیامت کو کمپیئر کر سکتے ہیں؟ ہاں، پالیٹکس پر بات کرنے کے لیے ہمارے پاس بڑا ٹائم ہے. ہم شور مچا کر رکھتے ہیں کہ جی الیکشنز نہیں ہو رہے، ہم شور مچا کر رکھتے ہیں کہ فلاں پارٹی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی لاڈلی بن گئی اور فلاں پارٹی کو پیچھے چھوڑ دیا. فلسطین کے لیے کھڑے کیوں نہیں ہو سکتے؟ بات کیوں نہیں کر سکتے؟ اب یقین جانیے کہ اس وقت دنیا بھر میں پروٹیسٹ کیے جا رہے ہیں، اور کل جو گرینڈ پروٹیسٹ کیے گئے جس میں ہنڈریڈز آف تھاؤزنڈس پیپل کنٹریبیوٹیڈ، وہ چاہے یو کے ہو، وہ چاہے ملیشیا ہو، وہ چاہے ٹرکی ہو، وہ چاہے نیوزی لینڈ ہو، مختلف جگہوں سے ہزاروں لوگوں نے فلسطین کے حق میں پروٹیسٹ کیا. ہیش ٹیگ سیز فائر، ہیش ٹیگ غازہ ٹاپ ٹرینڈ رہا. اور ایسے میں اگر میں ذکر کروں سب سے پہلے یو کے کا، تو لنڈن میں ہزاروں لوگ جو شاید مسلمان نہیں بھی تھے، انسانیت کے لیے باہر نکلے، فلسطینیوں کے لیے باہر نکلے. انہوں نے اپنا پروٹیسٹ ریکارڈ کرایا، اور چونکہ یو کے کی گورنمنٹ اسرائیل کو سپورٹ کر رہی ہے تو یہ پروٹیسٹ اپنی ہی گورنمنٹ کے خلاف تھا. کس طرح سے وہ اپنا امپیکٹ ڈالنا چاہتے ہیں کہ یہ سیز فائر ہونا چاہیے، یہ وار نہیں ہے، یہ صرف ظلم ہے، یہ بربریت ہے اور سیز فائر ہو جانا چاہیے. یہ پریشرز ویسٹرن کنٹریز میں، ڈیولپ کنٹریز میں بہت کاؤنٹ کرتے ہیں. پھر نیوزی لینڈ میں آپ دیکھیے کہ ہزاروں لوگ جو ہیں فلسطین کا جھنڈا اٹھائے باہر نکلے اور فری فلسطین کے نعرے لگائے گئے. ملیشیا میں ایک لارج کراؤڈ باہر نکلا جنہوں نے پروٹیسٹ جو ہے وہ کنڈکٹ کیا اور فلسطین سے اظہار یکجہتی کیا. اس کے علاوہ انڈیا کے اندر ایک ایسی کنٹری جہاں پر نریندر مودی جو ہے وہ بارہا مختلف پلیٹ فارمز پر اسرائیل کی سپورٹ کرتے رہے، ٹریڈ ان کی اسرائیل کے ساتھ بہت سٹرونگ ہے، لیکن وہاں کی اسٹیٹ کیرلا میں فلسطین کے ساتھ اظہار یکجہتی کیا گیا اور لوگ جو ہیں وہ باہر نکلے. اور یہاں پاکستان میں سول سوسائٹی کی طرف سے پروٹیسٹ رکھا گیا، لیکن کتنے لوگ تھے وہاں پر؟ میں نے تو نہیں دیکھا. کہ سڑکیں بلاک ہو گئیں، راستے بند ہو گئے اور ہم فری پیلسٹائن کے نعرے لگا رہے ہیں. جماعت اسلامی کی طرف سے پروٹیسٹ کیا گیا، لوگوں نے اس میں بڑی تعداد میں پارٹیسپیٹ کیا. سوشل میڈیا پر ہم دیکھتے ہیں بہت سے لوگ جو ہیں وہ اپنے اپنے سوشل ہینڈلز کے اوپر انڈیویجول لیول پر اور پبلک لیول پر جو ہے وہ فلسطین کے لیے آواز بلند کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ کراچی میں سب سے بڑا پروٹیسٹ ہوا جس میں ہزاروں لوگوں نے شرکت کی اور فلسطین کے جھنڈے اٹھائے ہوئے تھے. باقی سیاسی جماعتیں کدھر ہیں؟ وہ مسلم لیگ نون ہے، وہ پیپلز پارٹی ہے یا پی ٹی آئی ہے؟ کس طریقے سے انسانیت کی باتیں کرنے والے، اپنا منشور سامنے رکھنے والے آج فلسطین کے لیے کون سا پروٹیسٹ آرگنائز کر رہے ہیں؟ یہ وہ تمام جماعتیں ہیں جو دعویٰ کرتی ہیں کہ لاکھوں کروڑوں لوگ انہیں سپورٹ کرتے ہیں. تو کیا اپنے پولیٹیکل پلیٹ فارم کو ایک دن کے لیے فلسطین کے نام نہیں کر سکتے؟ کیا ہر ایک کا اپنا اپنا ایجنڈا ہے؟ کیا ہر ایک اتنا سیلفش ہے کہ وہ دیکھ نہیں پاتا کہ ہم کس طرح سے اپنی آواز بلند کر کے دنیا میں امپیکٹ ڈالتے؟ لیکن آپ یقین جانیے کہ قطرہ قطرہ مل کر دریا بنتا ہے. جب دنیا بھر میں کل پروٹیسٹ کیا گیا، اپنا رول پلے کرنا چاہیے تھا اس میسو پروٹیسٹ میں اور گورنمنٹ کو اسے لیڈ کرنا چاہیے تھا. ٹرکی کی مثال ہمارے سامنے ہے جہاں لاکھوں لوگ سڑک پر نکلے اسرائیل کے خلاف پروٹیسٹ کرنے، وہیں پر ان کے پریزیڈنٹ نے اس پروٹیسٹ میں پارٹیسپیٹ کیا. ہمارے یہاں پر وزیر اعظم صاحب جو موجود ہیں، نگران وزیر اعظم کاکڑ صاحب ایک پرانے سیاستدان ہیں، ان کو فرصت ہی نہیں ہے جگتے مارنے سے، ان کو فرصت ہی نہیں ہے اپنے ارد گرد کی باتیں کرنے سے، کہانیاں کرنے سے. لیکن مجال ہے کہ کوئی آفیشیل لیول پر اسٹرانگلی کنڈیم کیا گیا ہو اس اسرائیل کی بربریت کو. خدا کا خوف نہیں ہے ہماری گورنمنٹس کو، ہماری سیاسی پارٹیز کو، اور وہیں پر کچھ ایسے لوگوں کو بھی جو یہ سمجھتے ہیں کہ فلسطین کے بارے بات کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، جو یہ سمجھتے ہیں کہ چیزوں کے بائیکاٹ کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑے گا. مختلف برانڈز، مختلف چیزیں جو اسرائیل کو سپورٹ کر رہی ہیں فنڈز وائز، جو اسرائیل کی ملکیت ہیں، جو اسرائیل کی اونرشپ میں ہیں، اگر آپ ان کا استعمال بند کر دیں اور آپ بائیکاٹ کر دیں، کیونکہ ہر کوئی کرے گا جب، تو اس کا امپیکٹ ڈیفینیٹلی پڑے گا. فار ایگزامپل میکڈونلڈس کی بات کر لیجئے.
بہت سے لوگ یہ آرگیومنٹس دیتے ہیں کہ, اور اس میں ماشاءاللہ بڑے بڑے نام بھی شامل ہیں, اتنے بڑے بڑے انٹلیکچوئلز بھی شامل ہیں, جہاں میں نے ڈفرینٹ پلیٹ فارمز پر ان کی باتیں سنی تو میں حیران بھی ہوئی کہ یہ پاکستان میں موجود ہے, اس کا اسرائیل سے کوئی تعلق نہیں, اور اگر آپ میک ڈونلڈس کو بائیکاٹ کر دیں گے تو انہیں فرق نہیں پڑے گا. انہیں فرق نہیں پڑے گا, انہیں فرق ڈیفینیٹلی پڑے گا. اور جب میں نے کچھ ریسرچ کر کے پوائنٹس نکالے تو میں بھی کنونس ہو گئی کہ یہ بات بالکل ٹھیک ہے. میک ڈونلڈس کے شیئرز ڈاؤن ہوئے ہیں, اسٹار بکس کے دنیا بھر میں بائیکاٹ کے بعد شیئرز ڈاؤن ہوئے ہیں, ڈزنی کو فرق پڑا ہے. ایسے بہت سے برانڈس ہیں جو اسرائیل کو سپورٹ کر رہے ہیں اور ہمیں انہیں بائیکاٹ کرنا چاہیے. اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ ہم کون کون سی چیز کو بائیکاٹ کریں جس کا ڈائریکٹ امپیکٹ پڑے گا. تو ایسے میں ایک آرگنائزیشن بی ڈی ایس آرگنائزیشن ہے جو فلسطین میں کام کرتی ہے اور فلسطینیوں کو ہیلپ کرتی ہے, ان کی طرف سے یہ ڈیمانڈ دی گئی ہے, اور میں یہ بروشر جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہوں گی کہ جو بی ڈی ایس مومنٹ ہے انہوں نے انکریج کیا ہے کہ ایسے برانڈز اور ایسی پروڈکٹس جو ڈائریکٹلی اسرائیل کو سپورٹ کر رہی ہیں تو ان برانڈز کا استعمال بند کر دینا چاہیے, جس میں ڈومینوز ہے, میک ڈونلڈس ہے, پاپا جانس ہے, پیزا ہٹ ہے اور برگر کنگ ہے. یقین جانیے اگر آپ ان کا بائیکاٹ کر دیں گے تو کچھ فرق نہیں پڑے گا زندگی میں. ہاں, آپ اپنے تھوڑے سے پیسے بچا لیں گے جو ان فضول کی پروڈکٹس میں آپ خرچ کرتے ہیں, اور یہ وہ تمام برانڈز ہیں جو مجھے بالکل پسند نہیں ہیں. میں نے شاید اس بائیکاٹ مہم سے پہلے بھی شاید ہی کبھی ان کی کوئی پروڈکٹ کنزیوم کی ہو, اینڈ آئی ووڈ انسسٹ ٹو آل آف یو کہ اس بحث میں مت پڑیے کہ بائیکاٹ سے فرق پڑتا ہے یا نہیں. اپنا حصہ ڈالیے, اور جب ایک فلسطین کی آرگنائزیشن جو فلسطین کے لوگوں کی ویلفیئر کے لیے کام کر رہی ہے وہ یہ ڈیمانڈ کر رہی ہے تو اس کا مطلب کہیں نہ کہیں امپیکٹ ضرور پڑتا ہوگا. یہ ان کی آفیشیل ویب سائٹ ہے, آپ جا کر وزٹ بھی کر سکتے ہیں. بی ڈی ایس آپ لکھیے تو آپ کو وہاں پر تمام انفارمیشن جو کئی سالوں سے انہوں نے ریسرچ کے بعد وہاں اپلوڈ کی ہے, آپ کو آپ کی باتوں کا جواب ضرور مل جائے گا. اس کے علاوہ کچھ پروڈکٹس اور بھی ہیں جو اس بروشر میں مینشن ہے, اینڈ آئی ایم شیور کہ جو پہلے میں نے پروڈکٹس مینشن کیے وہ زیادہ افیکٹ کرتے ہیں ہم پاکستانیوں کو, کیونکہ ہم میں سے کتنے لوگ جو ہیں وہ پوما کے کپڑے پہنتے ہیں, ہم میں سے کتنے لوگ جو ہیں وہ اے ایکس اے انشورنس کمپنی جو ہے وہ استعمال کرتے ہیں, اور اگر آپ کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی اس کا ضرور بائیکاٹ کریں. لیکن میسو طور پر میں دوبارہ سے ریپیٹ کرنا چاہوں گی, ڈومینوز پیزا, میک ڈونلڈس, پیزا ہٹ, پاپا جانس اینڈ برگر کنگ, یہ وہ برانڈز ہیں جو فلسطینی آرگنائزیشنز آپ سے کہہ رہی ہیں کہ خدارا ان کا بائیکاٹ کریں. اس کے علاوہ سوشل میڈیا, فیس بک ہو جائے, انسٹاگرام ہو جائے, یعنی کہ میٹا کی جو کمپنی کے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز ہیں وہ ہر طرح سے اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اس طرح کی آوازوں کو کنٹرول کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جو فلسطین کو سپورٹ کر رہی ہیں. فیس بک کے اوپر بہت سے ایسے گروپس ہیں جن میں سے میں مینشن کرنا چاہوں گی. سول سسٹرز کا ایک گروپ ہے جس میں بار بار فلسطین کے حق میں اور اسرائیل کے خلاف پوسٹ کی جا رہی ہیں, اور اس کی جو ایڈمن ہیں کنول, وہ بہت دفعہ یہ مینشن کر چکی ہیں کہ فیس بک کی طرف سے انہیں وارننگز دی جاتی ہیں, ان کی پوسٹ کو ڈیلیٹ بھی کیا گیا, بہت سی جگہوں پر ان کے اوپر ریسٹرکشنز لگا دی گئی. تو دے آر پلینگ دیئر فیوریٹ, دے آر بینگ ود اسرائیل. وہیں پر اس تمام ڈارک ٹائم میں جو ہماری سوشل میڈیا کی ایپ ہے ٹویٹر, جسے اب ایکس کے نام سے جانا جاتا ہے, دے آر سپورٹنگ humanity, they are supporting Palestine, they are against Israel, they are supporting all the donations جو غازہ میں موجود مسلمانوں کو بھیجے جا رہے ہیں, فلسطینیوں کو ہیلپ کیے جا رہے ہیں. کیونکہ ایلن مسک نے ایک طرف تو اناؤنس کیا کہ جب کل کی میسو اسٹرائک کے بعد کمیونیکیشنز بند ہو گئیں, وہ چاہے ٹیلی کمیونیکیشن ہو, وہ چاہے انٹرنیٹ کی سروسز ہوں, وہ چاہے آپس میں رابطے کا کوئی بھی ذریعہ ہو, وہاں پر کمیونیکیشن کے تمام رابطے منقطع کر دیے گئے ہیں. ایلن مسک نے یہ اناؤنس کیا کہ اسٹار لنک جو ہے وہ انٹرنیٹ کنیکٹیوٹی جو انٹرنیشنل ریکگنائزڈ آرگنائزیشنز ہیں ان کو پرووائڈ کرے گی تاکہ غازہ میں وہ آپریٹ کر سکیں, اور غازہ میں اپنی آرگنائزیشن کے تحت جو بھی ہیلپ وہ وہاں دینا چاہیں, وہ چاہے فوڈ ہے, وہ واٹر ہے, وہ شیلٹر ہے, وہ پروٹیکشن ہے, وہ ان کو سپورٹ کرے گی. ان دی اینڈ کچھ پوائنٹس جو میرے ذہن میں آ رہے ہیں جو ہم کر سکتے ہیں, اس میں سب سے پہلے تو یہ ہے جی کہ بہت سی فلسطینی آرگنائزیشنز جو میسو طور پر کام کر رہی ہیں, ان کی طرف سے اگر ڈیمانڈ آئے کہ برانڈز کو بائیکاٹ کریں جس سے اسرائیل کو نقصان اور فلسطینیوں کو فائدہ ہوگا, تو ڈیفینیٹلی اس کو ضرور وداؤٹ اے کوشچن فالو کرنا چاہیے. تو بائیکاٹ دا برانڈز جو میں نے ابھی ذکر کیا اس پیمفلٹ میں موجود ہیں, یا اس کے علاوہ اگر آپ اپنی ریسرچ کر کے اسرائیلی پروڈکٹس اور برانڈز کو بائیکاٹ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کی اپنی چوائس ہے. بٹ یہ جو برانڈز مینشن کیے ہیں, دس از
विदाउट अ चॉइस कि इनको डेफिनेटली ज़रूर बाइकआउट करना चाहिए, जिसका फ़ायदा अल्टीमेटली फ़लस्तीन को होगा। दूसरा पॉइंट जो मैं रेस करना चाहूँगी कि प्लीज़ डोनेट एज मच एज यू कैन। अब हम ये कहेंगे कि हम खुद इन्फ्लेशन के एक दौर से गुजर रहे हैं, मुआशी तौर पर हमारे हालात कुछ इतने अच्छे नहीं हैं, तो अब यकीन जानिए कि वो डोनेशन 1 रुपये का हो, 5 रुपये का हो, 500 का हो, 5,000 का हो या 5 लाख का हो, वो अल्टीमेटली फ़लस्तीन को फ़ायदा ज़रूर पहुँचाएगा। अगर आपकी कैपेसिटी में आप 1,000 रुपया डोनेट नहीं कर सकते, आप 500 रुपये भी डोनेट नहीं कर सकते, तो कम से कम 5 रुपये आप डेफिनेटली डोनेट कर सकते हैं। वो चाहे आप ईजी पैसा के ज़रिए करें, आप बैंक अकाउंट्स के ज़रिए करें, मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन, मुख्तलिफ लिंक्स मौजूद हैं जो आपको डायरेक्टली कह रही हैं कि आप डोनेट करें फ़लस्तीन के लिए। तो अपनी रिसर्च खुद कीजिए और उन वेबसाइट्स पर जाकर जितना हिस्सा डाल सकते हैं वो ज़रूर डालिए। इसके अलावा तीसरा पॉइंट जो मैं मेंशन करना चाहूँगी कि प्रोटेस्ट को ज्वाइन कीजिए, वो चाहे ज़मीनी तौर पर हो रहे हों, सोशल मीडिया के ऊपर हो रहे हों, वो चाहे हैशटैग की सूरत में हो रहे हों, हैशटैग सीज़फायर, हैशटैग गाज़ा, हैशटैग फ्री पैलेस्टाइन, इस तरह के बहुत से हैशटैग्स हैं जो आपके क्लेम को, आपकी सपोर्ट को शो करेंगे। तो वो प्रोटेस्ट चाहे सड़क पर निकल कर फ़लस्तीन का झंडा उठाकर हो या सोशल मीडिया के ऊपर आपका एक स्टेटस विद हैशटैग हो, उसको ज़रूर ज्वाइन कीजिए। अपनी आवाज़ को दबने मत दीजिए। फ़लस्तीनियों को पता होना चाहिए कि मुसलमान उनके साथ खड़े हैं। दुनिया में ऐसे लोग भी हैं जो इस जुल्म, इस क़यामत पर उनके साथ खड़े हैं। उनके दुख में मैं बिल्कुल नहीं कहूँगी कि हम बराबर के शरीक हैं, लेकिन उनके दुख को हम महसूस ज़रूर कर रहे हैं, क्योंकि जो तकलीफ़ वो बर्दाश्त कर रहे हैं वो बियॉन्ड वर्ड्स हैं। हम इमेजिन भी नहीं कर सकते इस वक्त जो सिनेरियो वहाँ पर चल रहा है। चौथा और आखिरी पॉइंट जो मैं मेंशन करना चाहूँगी कि अपनी दुआओं में फ़लस्तीन को ज़रूर याद रखिए। अल्लाह ताला उन पर रहम फरमाए, अल्लाह ताला अपनी मदद उन तक पहुँचाए और अल्लाह ताला जो है वो फ़लस्तीनियों की मुश्किलात और तकालीफ़ में आसानी पैदा करे, इज़राइल का बेड़ा गर्क हो और अल्लाह ताला अपना अज़ाब उन पर नाजिल करे, ताकि हमारे फ़लस्तीनी बहन भाई जो हैं वो अपनी ज़िंदगी की तरफ वापस आ सकें। आमीन।